अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम समाज के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान अफीफ़ा रो। नाज़रीन, करतारपुर कॉरिडोर इस अज़्म का गवाह बनने जा रहा है कि 1947 में जिस कर्बनाक अंदाज में दुनिया की सबसे बड़ी हिजरत और खून रेज़ी के बाद पाकिस्तान ने आज़ादी हासिल की, पाकिस्तान ने 7 दहाइयों तक जिस तरह एलानिया और गैर एलानिया जंगों का सामना किया, इन सब के बावजूद पाकिस्तान खून भरी सरहद पर अमन का रास्ता हमवार कर रहा है। सिख बिरादरी के साथ दहाइयों से होने वाले जुल्म का खात्मा कर रहा है, उन्हें उनके मक्का मदीना से मिला रहा है, अपने ज़ख्मों को भुला दिया और एक नए सफ़र का आगाज़ कर दिया है। नाज़रीन, पाकिस्तान में सिख बिरादरी का मक्का मदीना है। पाकिस्तान ने कभी ये कोशिश नहीं की कि सिख बिरादरी की आवत जावत पर बिला वजह पाबंदियाँ आयद की जाए। पाकिस्तान करतारपुर कॉरिडोर ओपन करने जा रहा है। भारत से कशीदा ताल्लुकात और सरहदों पर जंगी सूरत हाल के बावजूद पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ इंसानी हमदर्दी की बुनियादों पर यह कॉरिडोर इन जज्बात के साथ ओपन कर रहा है कि किसी को यह हक नहीं पहुंचता कि सियासी झगड़ों और बंटवारों को बुनियाद बनाकर मजहबी रसूमात या इबादत गाहों पर पाबंदियाँ लगाई जाए। यहाँ मैं आपको कुछ ख़ास बातें बताती चलूँ बाबा गुरु नानक के बारे में, क्योंकि उनके जिक्र के बगैर ये कॉरिडोर अधूरा है। नाज़रीन, कल्याण चंद के ख़ानदान में 15 अप्रैल 1429 को पैदा होने वाले लड़के को इंसानियत के अजीम तरीन रहनुमाओं में शुमार किया जाएगा, ये कोई नहीं जानता था। गुरु नानक देव का ज़माना 5 सदी से पहले का नहीं है। उनकी ज़िंदगी और तालीमात दोनों को महफूज और ज़िंदा और जावेद रखने की अजीम जिम्मेदारी तारीख निभा रही है। उन्होंने जो मजहबी रहनुमाओं का सिलसिला शुरू किया, उससे 9 जानशीन हुए, जिनकी बिना पर उनका नाम और तालीमात का तसलसल 1807 तक यानी 19वीं सदी की इब्तदा तक पहुंच जाता है। 10वें और आखिरी गुरु गोबिंद सिंह के इंतकाल से गुरु नानक के जानशीनों का सिलसिला ख़त्म हो गया और उनकी विरासत मुक़द्दस किताब गुरु ग्रंथ सुपर्द कर दी गई। गुरु नानक जी बरसगीर पाक हिंद के अवाम में शऊर, एहसास, हलीम और अमन दोस्ती की मुँह बोलती तस्वीर है। उनके दिल में इंसानियत के लिए जो दर्द था, उन्होंने अपने कौल व अमल के ज़रिए मज़हब की असल सच्चाई से लोगों को मुतारफ़ कराया और ये साबित किया कि मज़हब तफरीक व जुदाई नहीं, इत्तेहाद व यगानगत का तलबगार है। आज भी गुरुद्वारों के दरवाजे तमाम मज़ाहिब के मानने वालों के लिए खुला रखना इस बात की दलील है कि गुरु नानक जी ने मज़हब की तफरीक ख़त्म करने के लिए महज कौल का सहारा नहीं लिया, बल्कि अमली सबूत भी पेश किया। गुरुद्वारा करतारपुर की मौजूदा महल नुमा इमारत 1921 में पटियाला के महाराजा भूपिंदर सिंह ने तामीर करवाई थी। दीवारों पर बाबा गुरु नानक के अक़वाल भी दर्ज है। हर साल की तरह इस साल भी बाबा गुरु नानक देव का जन्मदिन मुकम्मल जोशो जज्बे और अकीदत व एहतराम के साथ मनाया जाएगा, लेकिन इस बार की शान और सजधज निराली ही होगी, क्योंकि इस बार बाबे का दरबार सब के लिए खुलने जा रहा है। यूँ तो बाबा जी का जन्मदिन 15 अप्रैल लिखा जाता है, ताहम उनकी पैदाइश की एक और तारीख है जो इसी तारीख के साथ मुरव्वज है। कातक के महीने की पूर्णमासी है और बाबा गुरु नानक की सालगिरह इसी तारीख को मनाई जाती है। ये तारीख बाद की जन्म साखियों से हासिल की गई है। बाबा गुरु नानक ने हिंदुस्तान, श्रीलंका, ईरान, अरब के सफ़र किए और 40 साल तक इन ममालिक के मुक़द्दस मकामात की ज़ियारतों में मशगूल रहे। शेख शरफुद्दीन बू अली कलंदर पानीपत के आस्ताना पर वो एक मुद्दत तक रहे। मशाइख मुल्तान की सोबत में भी रहे। आपका मिशन हिंदू और मुसलमानों को एक करना था। ये सूफियाए कराम की सोहबत का असर था कि खुदा एक है और आपने ऐलान किया था कि उसका खलीफा नानक सच बोलता है। गुरु नानक पैगंबर इस्लाम को अपना राहबर समझते थे और उनकी तालीमात पर भी यही इस्लामी रंग है। सूफियों की तरह नानक गुरु या राहबर की मुताबिक ज़रूरी समझते थे। उनके नज़दीक रूहानी सफ़र के 4 मराहिल थे: सरन खंड, अनान खंड, करम खंड और सच खंड। ये 4 मराहिल दरअसल ये वो 4 मकामात हैं जो शरीयत, तरीक़त, मार्फत और हकीकत पर मबनी है, और इन मकामात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस्लाम का गुरु नानक पर कितना ज़्यादा जो है वो एक रूहानी असर था। ये बाबा गुरु नानक की तालीमात का नतीजा ही था कि सिख बिरादरी ने अपने सबसे मुक़द्दस मकाम दरबार साहब अमृतसर की बुनियाद रखने के लिए हज़रत मियाँ मीर का इंतखाब किया, जबकि दूसरी जानिब हज़रत मियाँ मीर सिख गुरुओं के मोतकद थे। शायर मशरिक़ इल्लामा इकबाल ने नानक के उन्वान से एक नज़म लिखी थी। इल्लामा इकबाल ने इस नज़म में गुरु कहकर मर्द कामिल नानक जी को खिताब किया गया। बाबा गुरु नानक जी पर एक और नज़म वली मोहम्मद नज़ीर अकबर आबादी की भी है। नज़म का उन्वान है गुरु नानक जी की मदाह। इस नज़म में गुरु नानक जी को कामिल रहबर के नाम से याद किया गया। बाबा गुरु नानक ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी 18 बरस करतारपुर में बसर किए। खेती बाड़ी भी की। यहाँ से तकरीबन 2 किलोमीटर के फासले पर वो रोज़ाना डेरा करते थे। अपने पैरोकारों, मुरीदों से हम कलाम होते थे।
جب ہندوستان تقسیم ہوا تو کرتارپور ڈیرا بابا نانک پاکستان میں آ گیا اور ان کا جو گھر تھا وہ ہندوستان میں چلا گیا۔ تقسیم کے بعد بھارت نے ڈیرا بابا نانک کے قصبے میں ایک مچان میں دوربین نصب کی۔ وہاں لوگوں کو جمع ہو کر دوربینوں کی مدد سے گردوارہ کرتارپور دکھایا جاتا تھا۔ لوگ روتے تھے، عبادت کرتے تھے اور گرنتھ صاحب کا ورد کرتے تھے۔ مقبوضہ کشمیر کے لاک ڈاؤن اور سرحدوں پر جھڑپوں کے باوجود وزیر اعظم عمران خان نے سکھ برادری سے اپنا وعدہ نبھانے جا رہے ہیں اور کرتارپور کوریڈور کا افتتاح کر رہے ہیں۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان کرتارپور راہداری کھولنے سے متعلق ایک تاریخی معاہدہ طے پا چکا ہے۔ ناظرین، بھارت کے ساتھ یہ معاہدہ کرنا آسان نہیں تھا، لیکن یہ معاہدہ دین اسلام کی دیگر مذاہب سے احترام کی تعلیمات پر مبنی خارجہ پالیسی کا مظہر ہے۔ سکھ یاتری صرف گردوارہ تک جائیں گے اور واپس آ جائیں گے۔ پاکستان نے گرو نانک کی 550ویں سالگرہ کے موقع پر پاکستان آنے والے سکھ یاتریوں کے لیے 3 خصوصی رعایتوں کا اعلان کیا ہے۔ ایک تو آنے والے سکھ یاتریوں کو 1 سال تک پاسپورٹ لانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ کرتارپور راہداری سے آنے والے سکھ یاتریوں کو پاکستان کی حکومت کو اپنی معلومات نہیں دینی ہوگی۔ یاتریوں کو صرف 2 دن کے لیے یعنی 9 اور 12 نومبر کو فی یاتری 20 امریکی ڈالر کا جو سروس چارج ہے وہ بھی نہیں دینا ہوگا۔ ناظرین، ٹویٹر پر حکومت پاکستان کے سرکاری اکاؤنٹ سے اسی سلسلے میں 4 نومبر کو افتتاحی تقریب کے حوالے سے ایک نغمہ جاری کیا گیا۔ 4 منٹ طویل اس نغمے کے 37ویں سیکنڈ پر ایک پوسٹر دکھایا گیا جس پر خالصتانی رہنماؤں جنرل سنگھ بھنڈروالا، میجر جنرل صاحب سنگھ اور امریک سنگھ خالصہ کی تصاویر دیکھی جا سکتی ہیں، جس کے بعد بھارتی میڈیا اور سوشل میڈیا پر ایک نیا واویلا مچانا شروع کر دیا۔ بات دراصل یہ ہے کہ بھارت میں بھی کچھ شر پسند عناصر ایسے ہیں کہ جن کو ہر ایک بات پر واویلا مچانے کا شوق ہے۔ اس نغمے کے بعد ایک شور اور بھی اٹھا۔ پنجاب کے اندر پاکستان کے وزیر اعظم کے نام سے بینرز لگائے گئے۔ ان بینرز پر نوجوت سنگھ سدھو اور عمران خان کی تصاویر آویزاں تھیں، اور صرف بینرز ہی نہیں، انڈیا میں پاکستان کے جھنڈے بھی لہرائے گئے۔ عمران خان کو اتنی پذیرائی ملنا مودی اور اس کی ہندوتوا سرکار کے لیے بہت تکلیف کا باعث ہے۔ اس وقت مودی سرکار کو پاکستان کی یہ سب سے بڑی سفارتی کامیابی کسی صورت ہضم نہیں ہو رہی۔ لیکن ناظرین، پاکستان بھارت کے سکھ یاتریوں کے لیے جو کچھ کر سکتا ہے وہ اس کے لیے کھلے دل کے ساتھ حاضر ہے۔ کرتارپور راہداری کھولنے سے مذہبی ٹورزم کا پہلا دروازہ پاکستان پر کھل جائے گا۔ 200 افراد انتظام چلائیں گے۔ فرسٹ ایڈ کے لیے منی اسپتال، میڈیا سینٹر بھی بنایا جائے گا، اور اگر واقعی 5000 سکھ یاتری روزانہ کرتارپور آنا شروع ہو گئے تو حکومت کو صرف سروس چارجز کی مد میں روزانہ $1,00,000 کی آمدنی ہوگی، جو ماہانہ $30,00,000 اور سالانہ $3,60,00,000 میں بدل جائے گی، جس سے معیشت پر نہ صرف اچھے اثرات پڑیں گے بلکہ سفارتکاری بھی ہماری خوب پھلنے پھولنے لگے گی۔ سکھ یاتریوں کی کلیئرنس کے لیے 80 امیگریشن کاؤنٹر قائم کیے گئے ہیں، اور یاتریوں کی سہولت کے لیے 3 داخلی دروازے بنائے گئے ہیں۔ پاکستان رینجرز کی زیر نگرانی خصوصی بسوں میں یاتریوں کو گردوارہ صاحب دربار لے کر آیا جائے گا، اور جس دروازے سے وہ آئیں گے اسی دروازے کے ذریعے ان کو واپس جو ہے بھارت بھیج دیا جائے گا۔ پاکستان 1947 میں ہجرت کے موقع پر خون ریزی اور ظلم و ناانصافی کے تمام واقعات کو بھلا کر کتاب عشق کا اگلا ورقہ کھولنے جا رہا ہے۔ مودی سرکار پہ ہمت ہے تو جواب میں لاکھوں بچھڑے خاندانوں کو ملانے کے لیے واگا بارڈر پر کوریڈور کھولے۔ نفرت، تقسیم اور ظلم کے خلاف پنجاب سے ایک بار پھر توحید کی صدا اٹھ رہی ہے، جسے ظالم نہ تو کل روک پایا تھا اور نہ ہی اب روک پائے گا۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔